अपने मसाइल को हल करने के लिए सब्सक्राइब करें आपके मसाइल का हल। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। औरत का घर में टाइट्स या पैंट पहन कर रहना। क्या घर में औरत पैंट या टाइट्स पहन सकती है? घर में हम अलहदा रहते हैं, बच्चों के अलावा किसी गैर मर्द का आना जाना नहीं है, तो मैं या मेरी बेटी पैंट या टाइट्स पहन कर रह सकते हैं और इस हालत में नमाज पढ़ सकते हैं, जबकि मेरे शौहर को ऐसे कपड़े पहनना पसंद हैं। अलबत्ता बाहर जाते हुए नकाब करती हूँ। देखिए, मुसलमान औरत का हमेशा से जो लिबास रहा है ना, वो ढीले ढाले कपड़े रहा है। ये जो टाइट्स वगैरह हमारी ख़वातीन ने पहनना शुरू की हैं, ये वेस्टर्न कल्चर है, गैर मुस्लिमों का ड्रेस है। उनके यहाँ मजहबी पाबंदियाँ नहीं होती, आज़ाद होते हैं, बल्कि खुद ड्रेस के मामले में ही वो आज़ाद हैं कि पहने या अधूरे लिबास पहने, उनकी मर्ज़ी है। तो मुसलमानों का जो कल्चर हमेशा से रहा है वो ढीले ढाले कपड़े, ख़ास तौर पर औरत के बारे में तो बहुत ज़्यादा हया की तालीम है इस्लाम में। तो इसलिए वो ड्रेसिंग जो मगरिबी दुनिया से आ रही है, हमारी मुसलमान औरत को उससे इज्तिनाब करना चाहिए। इंसान के ड्रेस का ना उसके उसके जहन पर बहुत बड़ा असर पड़ता है। तो आपने बताया कि घर में कोई गैर मर्द नहीं होता, ठीक है, गैर मर्द घर में नहीं होता तो, लेकिन बच्चे तो होते हैं ना, तो बेटियां तो होती हैं, तो बेटियां माँ से फिर वो ड्रेसिंग सीखती हैं। जब गैर मर्द नहीं है तो पर्दे के वो हकाम नहीं हैं, तो बेपर्दगी का तो कोई गुनाह नहीं होगा। लेकिन ये है कि वो बच्चियां सीखेंगी ना वो ड्रेस, तो क्यों अपनी बच्चियों को ऐसे ड्रेस सिखाए जा रहे हैं जो इस्लामी तालीमात के से मैच नहीं करते। यानी मैं नहीं कह रहा कि वो कोई खातून अगर पैंट पहनती हैं और ऊपर अगर उसके शर्ट भी हो ना, ज़रा लंबी शर्ट हो, तो वो हराम तो नहीं अमल कहलाएगा ये, क्योंकि ऊपर लंबी शर्ट है। जैसे नमाज में हमने देखा है बाज़ मर्द पैंट पहनते हैं, उसके ऊपर थोड़ी शर्ट नीचे लंबी होती है, तो उसमें ऐसा नहीं होता कि वो सतर के आज़ाद नुमाया हो रहे हों। तो इसलिए अगर कोई खातून ऊपर शर्ट पहन लेती हैं जो ज़रा लंबी शर्ट हो, या कमीज़ पहन लेती हैं, तो वो ठीक है, क्योंकि पर्दा हो जाता है मुकम्मल, बशर्ते कि शर्ट भी ज़रा ढीली ढाली हो। लेकिन ये कि बहरहाल हया के मुताबिक नहीं है। यानी जैसे हया का जो तकाजा है वो यही है कि औरत वही ड्रेसिंग पहने जो मुसलमानों की ड्रेसिंग, मुसलमान औरतों की हमेशा से एक ड्रेसिंग चली आ रही है, ढीले ढाले कपड़े पहने वो। तो इसलिए आपको मैं मशवरा दूंगा, क़तई नज़र इससे कि हलाल व हराम क्या है, गुंजाइश तो दी जा सकती है। अगर मैंने बताया जैसे पैंट के ऊपर एक कुर्ता पहन ले खातून, थोड़ा सा लंबा कुर्ता हो, तो गुंजाइश तो है, लेकिन ऐसी ड्रेसिंग को फ़रोग़ नहीं देना चाहिए। और ख़ास तौर पे अपने बच्चों को हया सिखानी चाहिए, बेटियों को। तो हया ख़त्म होने से बड़े मसाइल खड़े हो जाते हैं फ्यूचर में। तो इसलिए मैं आपको यही दूंगा कि शरीयत की रोशनी में तरगीब इसी की है कि आप ऐसा ड्रेस ना पहने। रहा मसला ये कि शौहर को ऐसी ड्रेसिंग पसंद है, तो ठीक है, शौहर मियाँ बीवी का जो पर्सनल मामलात होते हैं तो वो बंद कमरे में ही होने चाहिए। बच्चों के सामने ऐसा ड्रेस पहनना वो बहरहाल मुनासिब नहीं है। अगर बच्चे भी घर में ना होते, आप बिल्कुल अकेली होती हैं, मियाँ होते, तो फिर तो ज़ाहिर है मियाँ बीवी का तो कोई पर्दा ही अल्लाह ने नहीं रखा, तो वो तो जो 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 मर्ज़ी लिबास पहने पहने, उनकी मर्ज़ी है। लेकिन ये कि इस तरह जब बच्चे घर में मौजूद हैं, बेटियां घर में मौजूद हैं, तो फिर ऐसे लिबास से एहतराज़ करने चाहिए जो हया के ख़िलाफ़ हो, या हया के ख़िलाफ़ तो ना हो लेकिन हया के मयार पर पूरा ना उतरता हो। तो इस तरह के लिबास से औरत को, मुसलमान औरत को अवॉइड करना चाहिए, परहेज़ करना चाहिए। कौन सा घर मनहूस है? क्या तिकोना मकान नहीं लेना चाहिए? क्या तिकोना या आड़ा मकान मनहूस होता है? एक तिकोना फ्लैट मिल रहा है, क्या मैं ले लूं या नहीं? खुशी मलिक इंडिया से, बड़ा अच्छा नाम है जी, खुशी मलिक। अच्छा है, गम मलिक नहीं है, खुशी मलिक है। टेंशन मलिक भी नहीं है, हैप्पी मलिक नाम है माशाल्लाह। देखें, ऐसा कुछ नहीं है कि तिकोना मकान मनहूस होता है। तो हाँ, ये ज़रूर आता है कि हदीस में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, नहूसत 3 चीज़ों में होती है, सवारी में, बीवी में और मकान में। तो यहाँ नहूसत का मतलब खूब समझ लें। नहूसत का वो मतलब नहीं है जो जाहिल लोग लेते हैं कि ये चीज़ें मनहूस होती हैं और उसकी वजह से मुसीबतें आना शुरू हो जाती हैं। ये हरगिज़ मतलब नहीं है, क्योंकि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने साफ़ तौर पे दूसरी हदीस में फरमाया, ला अदबा वला तियरा, किसी चीज़ में नहूसत नहीं होती।
تو یہ جو 3 چیزوں میں آپ نے فرمایا، اس کا مطلب یہ ہے کہ مکان، سواری اور بیوی اگر غلط مل گئی تو زندگی برباد ہو جاتی ہے. تو سواری غلط کا مطلب سرکش گھوڑا ہے، وہ آپ کو گرا دے گا. سفر خود ٹینشن ہے، اس میں سواری بھی اگر خراب رکھی ہوئی تو اور ٹینشن. آج کل اس کی مثال پرانی گاڑیوں کی ہے. پرانی گاڑی کسی کو دے دیں، آپ گفٹ میں دے دیں. اگر کسی سے آپ کی دشمنی ہے نا تو آپ اس کو پرانی گاڑی تحفے میں دے دیں. اتنا پیسہ اس کا گاڑی پہ خرچ ہوگا، کبھی ٹائر پنچر ہو رہا ہے، کبھی انجن میں کام نکل رہا ہے، جاتے جاتے بیچ روڈ پہ وہ دغا دے جاتی ہے، صحراؤں میں لے جا کے آپ کو چھوڑ دیتی ہے وہ گاڑی. تو یہ نحوست کا یہ مطلب ہے کہ سواری ہمیشہ اچھی رکھو. اسی طرح بیوی کے بارے میں حدیث میں آتا ہے کہ اگر یعنی اس میں بھی نحوست ہو سکتی ہے، تو وہاں بھی نحوست کا مطلب ہے کہ اگر عورت بد اخلاق ہے اور آپ سے محبت نہیں کرتی ہے تو وہ آپ کی زندگی کو عذاب بنا دے گی. جیسے کہ نظر آ رہا ہے، مشاہدہ ہو رہا ہے کہ بعض دفعہ یہ ہوتا ہے کہ بیوی جو ہے نا وہ بد اخلاق بھی ہوتی ہے اور بدتمیز بھی ہوتی ہے، ناشکری بھی ہوتی ہے، اور آپ اس کو برداشت کر رہے ہیں لیکن وہ معاشرے میں آپ کو ذلیل بھی کر دیتی ہے، الٹا پیسہ کھا جاتی ہے، خیانت کرتی ہے. تو اس لیے عورت دیندار ہونی چاہیے. جیسے کہ حدیث میں آتا ہے دنیا میں سب سے بہترین جو اللہ کی نعمت ہے وہ نیک بیوی ہے. تو ان چیزوں میں جلد بازی نہیں کرنی چاہیے کہ جو آڑی ترچی عورت ملی آپ کو، بد اخلاق، بد دین، ناشکری، بس آپ اٹھا کے لے آئے. ایسا نہیں کرنا چاہیے. اور عورت کے لیے تو اور زیادہ حساس ہے کہ شوہر کے بارے میں سوچ سمجھ کے کسی کو اپنا شوہر بنائے، وہ تو اور زیادہ حساس ہے معاملہ. تیسری چیز جو گھر میں نحوست ہے، تو گھر میں نحوست کا مطلب بھی ہے کہ آپ نے گھر ایسی جگہ پہ لے لیا جہاں گندگی ہے، دھوپ کا انتظام نہیں ہے، ہوا کا انتظام نہیں ہے. میں جاتا ہوں بعض گھر ایسے ہوتے ہیں کہ وینٹیلیشن کا کوئی انتظام ہی نہیں ہے، روشنی کا انتظام ہی نہیں ہے، گھر میں پیک ہوتے ہیں وہ. آپ نے رہنا تو گھر میں ہی ہے نا، اس میں آپ کو سکون نہیں مل رہا، اس میں تازہ ہوا نہیں مل رہی ہے، سن لائٹ نہیں مل رہی اس میں آپ کو، اس میں گنجائش اتنی نہیں ہے کہ یہاں سے وہاں چل کے جا سکے. ایک ایک کمبل میں 20 بندے سو رہے ہوتے ہیں. تو اس لیے گھر کے بارے میں بھی جب انسان لے، چاہے رینٹ پہ لے یا اپنا لے، تو ان چیزوں کا خیال کرنا چاہیے کہ اس میں دھوپ کا انتظام ہو، اس میں وینٹیلیشن کا انتظام ہو، صفائی ستھرائی، ماحول آپ کا صاف ستھرا ہو، لوگ اچھے ہوں. ایسا نہ ہو کہ چرسیوں کے پڑوس میں آپ گھر لے لیں، ہیروئنچی رہتے ہوں. اسی طرح ایسی جگہ گھر لینا جہاں روحانی عامل رہتے ہوں، وہاں بھی نہ گھر لیں، کیونکہ جہاں عامل ہوگا وہاں جن بھوت ہوتے ہیں، یہ خوب سمجھ لیں. تو یہ مطلب ہے. تو اب یہ گھر اگر تکونا ہے، تکونا سے کچھ نہیں ہوتا، لیکن اگر یہ گھر ایسا ہے کہ دھوپ کا انتظام نہیں ہے، ہوا کا انتظام نہیں ہے، تو پھر تو نہ لیں. لیکن اگر دھوپ ہوا کا انتظام ہے وہاں پہ، اور لوکیشن وائز وہ اچھی جگہ پر ہے، لوگ اچھے ہیں، اڑوس پڑوس میں چرسی ہیروئنچی نہیں ہے، چور اچکے ڈاکو نہیں ہیں، اور گلی میں گندگی غلاظت کے ڈھیر نہیں پڑے ہوئے، تو پھر اس گھر میں کوئی نحوست نہیں ہے، آپ لے لیں. لیکن اگر ایسا ہے گندگی کے ڈھیر پڑے ہوئے ہیں گلی محلے میں، پڑوس میں آپ کے چور اچکے رہتے ہیں، یا یہ کہ بند ہے بالکل، وینٹیلیشن کا انتظام نہیں ہے، جراثیم ہے اس میں اندر، اس طرح کا ہے کوئی ماحول، تو پھر اس گھر میں نحوست ہے، یہ آپ نہ خریدیں. یہ مطلب ہے. تو چاہے وہ 1000 گز کا ہی کیوں نہ ہو، تو تکون ہونے سے فرق نہیں پڑتا.